शैतान भी उमर फारूक आजम का नाम सुन ले तो भागता हुआ नजर आता है। सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, कुछ औरतें बैठी हैं, कुछ बातचीत कर रही हैं मुस्तफा से, और जैसे ही हजरत उमर फारूक आजम आए, औरतें उठ के बाहर, अल्लाह के रसूल मुस्कुराने लगे, सुभान अल्लाह, मुस्कुराने लगे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, उमर, अल्लाह ने तेरी आवाज में क्या रोबो दबदबा दिया है। बोलिए बोलिए सुभान अल्लाह। जिसके अंदर रोबो दबदबा नहीं होगा वो बादशाहत नहीं कर सकता है। बादशाह के लिए जहाँ नरम होना जरूरी है वहाँ सख्त होना भी जरूरी है। हाकिम तभी कामयाब है, प्रधान जी हो तो नरम भी हो, नरम की बात आए, गरीब की बात आए तो सीने से लगा लो, जालिम की बात आए तो उसके अल्लाह पर पंजे उखेड़ दो। बादशाह वही कामयाब होता है जिसमें दोनों सिफतें हो। अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और शान ये अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अल्लाह, किसी मुल्क के बादशाह ने भेजा कि जाओ यार मुसलमानों के बादशाहों के महल को देखना, उसके रहन सहन को देखना कि वो रहता कैसे है, जो आधी दुनिया से ज्यादा पर हुकूमत करता है। अल्लाह अल्लाह, जब वो कासिद आया, पूछा अमीरुल मोमिनीन का घर कहाँ है, लोगों ने बताया ये है। उसने झोपड़ी देखी, हक्का बक्का रह गया, कहने लगा, दिल में सोचने लगा, यार मैंने तो ये सोचा था बहुत बड़ा महल होगा, एक मुल्क का बादशाह नहीं है, कई कंट्रीज का वास्ता है, तमाम मुसलमानों का अमीरुल मोमिनीन है। अल्लाह अल्लाह, उसकी शान तो अलग होगी। अल्लाह अकबर कबीरा। कहा, ये बताओ मुलाकात कैसे होगी, कहाँ कहाँ एप्लीकेशन देनी है, कहाँ कहाँ जांच करवानी है, कहाँ कहाँ सिक्योरिटी चेक होनी है, ये बताओ करना क्या है। अमीरुल मोमिनीन से अल्लाह अल्लाह मुलाकात कैसे पॉसिबल है। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अकबर कबीरा। किसी ने बताया, जा जंगल में चला जा, वही अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम से मुलाकात हो जाएगी। अल्लाह अकबर कबीरा। दिल में सोच रहा था, न जाने यार साथ में कितने गार्ड होंगे, अल्लाह अल्लाह, उनके साथ बंदूकें भी होंगी, न जाने कितने मुहाफिज होंगे। अल्लाह अकबर कबीरा। ये तलाश था। जब अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम की बारगाह में गया तो किसी से पूछने लगा, ये बताओ अमीरुल मोमिनीन कहाँ है, ये बताओ उमर फारूक आजम कहाँ है। किसी ने बताया, ये जो लेटा है यही अमीरुल मोमिनीन है, यही उमर फारूक आजम है, लेकिन हैयत ऐसी है, नीचे कालीन नहीं है, नीचे गद्दा नहीं है, बेहतरीन तकिया नहीं है। अल्लाह अल्लाह, देखने वाले ने ये देखा कि जमीन पे लेटा है, नीचे तरी भी नहीं है, मोटे मोटे टेले रखे हैं। अल्लाह अल्लाह, और कोई तकिया नहीं है, बल्कि सर के नीचे मिट्टी के टेले रखे हैं। अमीरुल मोमिनीन की शान को देखकर रोने लगा। अल्लाह अकबर कबीरा। और कहने लगा, यार कोई अगर थोड़ा सा कुछ बन जाए उसके साथ कितना मामला होता है, ये कैसा अमीरुल मोमिनीन है। न इसे अपने सोने की फिक्र है, न अपने खाने पीने की फिक्र है, न अपने रहने सहने की फिक्र है, न अपने लिबास की फिक्र है। और तो और ये अगर विधायक बन जाए, बगैर गार्ड के सफर नहीं करेगा, उसे मौत का खतरा लहराएगा, मौत का खतरा लाहिक हो जाएगा। ये अमीरुल मोमिनीन है, किसी को साथ लेके नहीं चलते हैं, तने तन्हा चलते हैं। और उनका कौल ये है, अगर अल्लाह की तरफ से आ जाए कोई उम्र को बचा नहीं सकता है, और जब तक जिंदगी है तो कोई मार नहीं सकता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, उलमा अहले सुन्नत, हज़रत मुफ्ती अफरोज मियां मंजरी, हज़रत मुफ्ती अफरोज मियां मंजरी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यही अमीरुल मोमिनीन एक दिन निकलते हैं रात में, अल्लाह अल्लाह गश्त करने के लिए निकलते हैं, चैन की नींद नहीं सोते हैं, रातों को सोते नहीं हैं, बल्कि अपनी रियायत में ये देखते हैं, अपनी अल्लाह अल्लाह मिल्कियत में ये देखते हैं, कोई भूखा तो नहीं सोया है, किसी के पास कपड़ों की कमी तो नहीं है, किसी को बिस्तर तो नहीं चाहिए। अगर कोई भूखा सो गया और उमर पेट भर के सो गया, अल्लाह अल्लाह बरोज़े हश्र अल्लाह ने पूछ लिया, ए उमर तेरी मिल्कियत में एक बंदा भूखा सोया था, क्या तूने अपनी पेट की फिक्र की थी, क्या तूने अपनी मिल्कियत में रहने वाले उस बाशिंदे की फिक्र नहीं की थी। मैं तुम्हें दर्श देना चाहता हूँ यार, ये लीडर होते हैं मुसलमानों के, ये इस्लाम है, इस्लाम ये हमारा रिलीजन है, ये हमारा मजहब है। अल्लाह अल्लाह, उमर फारूक आजम चक्कर लगा रहे, कौन क्या कर रहा है, किस घर में क्या हो रहा है। आपने देखा एक घर से आवाजें आ रही हैं, आप उसके दीवार के साए में बैठ गए और माँ बेटी की बातें हो रही है। अल्लाह अल्लाह, माँ ने बेटी से
کہا بیٹی اپنی ذرا بھینس کو دھو لے، اس کا دودھ دھو لے۔ بیٹی نے دودھ دھو لیا۔ اللہ اللہ، اب ماں کہہ رہی ہے اے میری بیٹی اس دودھ میں پانی ملا دے، پانی ملا دے۔ اب بیٹی نے کیا کہا تھا وہ ذرا سنو۔ بیٹی کہتی ہے اے میری ماں تمہیں معلوم نہیں ہے عمر فاروق اعظم کا کیا قول ہے؟ کیا تمہیں معلوم نہیں ہے سیدنا امیر المومنین نے کیا فرمایا ہے؟ ماں نے بڑے تلخ لہجے میں کہا اے میری بیٹی مجھے معلوم ہے، لیکن تجھے کیا معلوم؟ کیا عمر فاروق اعظم دیکھ رہے ہیں کہ اس رات کی تاریکی میں عمر فاروق اعظم آ رہے ہیں؟ اللہ اللہ، بیٹی نے کہا تھا اے میری ماں عمر دیکھے نہ دیکھے لیکن عمر کا رب تو دیکھ رہا ہے، عمر کا اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ اس اللہ سے کیسے چھپ سکتے ہو جو اللہ تمہارے مخفیات کو بھی جانتا ہے، جو اللہ تمہارے مخفیات کو مخیبات کو بھی جانتا ہے۔ اللہ اللہ، عمر فاروق اعظم نے جب اتنی باتیں سنی عمر فاروق اعظم خوش ہو گئے۔ عمر فاروق اعظم اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کرنے لگے، اپنے گھر کو گئے۔ اللہ اللہ، اپنی اہلیہ کو بلایا، اپنے بچوں کو بلایا اور بچوں سے کہا اللہ اللہ، میں ایک رشتہ دیکھ کر آیا ہوں، میں نے ایک شہزادی چنی ہے، کون سا میرا بیٹا شادی کرنے کے لیے تیار ہے؟ اللہ اللہ، حضرت عاصم کھڑے ہو گئے، پوچھا ابا یہ تو بتا دو بیٹی میں کیا کوالٹی ہے، دلہن میں کیا صفات دیکھ کے آئے ہو، کیا خوبیاں دیکھ کے آئے ہو، اس کا حسن کیسا ہے، اس کا تجمل کیسا ہے، اس کی بیوٹی کیسی ہے، اللہ اللہ بیک گراؤنڈ کیسا ہے، اس کا چال و چلن کیسا ہے؟ عمر فاروق اعظم نے ارشاد فرمایا نہ میں نے اس کے گھر کے اندرونی حالات دیکھے ہیں، نہ میں نے اس کے حسن کو دیکھا ہے، نہ میں نے اس کے تجمل کو دیکھا ہے، نہ میں نے اس کی بیوٹی کو دیکھا ہے، نہ میں نے اس کے باپ کو دیکھا ہے، نہ میں نے اس کی ماں کو دیکھا ہے، نہ میں نے اس کے گھر کے معاملات کو دیکھا ہے۔ میرے باپ پھر کیوں کروا رہے ہو؟ عمر فاروق اعظم نے ارشاد فرمایا تھا میں نے کچھ نہیں دیکھا ہے، صرف اتنا دیکھا ہے وہ دنیا سے محبت نہیں کرتی ہے، وہ تو رسول اللہ سے محبت کرتی ہے، اسے دنیا والوں سے ڈر نہیں ہے، اسے تو صرف اللہ سے ڈر ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوب بہت خوب۔ اور حضرت عمر فاروق اعظم نے اسے اپنے بیٹے کی بہو بنایا اور انہی کے شکم سے وہ جلیل القدر تابعی پیدا ہوئے جن کا نام زمانے میں مشہور ہے۔ بچے تبھی نہیں پیدا ہوتے ہیں جب مائیں راستوں پہ ہوں، اور جب مائیں ہٹی ہوئی ہوں۔ ماں کی گود پہلا مدرسہ ہے نا، جب مدرسہ ہی بگڑا ہوا ہوگا تو بچے صحیح ہوں گے؟ جب ماں ایک گھنٹے میں بیوٹی پارلر سے نکل کے آئے گی تو بچے اچھے بنیں گے؟ آپ بتائیے، جب بچہ ماں کے پیٹ کے اندر ہے پوری پوری رات ماں موبائل دیکھے گی، پاکستانی سیریل دیکھے گی تو شیطانی تو پیدا ہوں گے نا، پبجی تو پیدا ہوگا نا، وفادار تو پیدا نہیں ہوگا نا، ماں باپ کو ستانے والا ہی پیدا ہوگا نا۔ اسی لیے اپنے گھروں کے ماحول کو سدھارو، آدھے آدھے کپڑوں کو ختم کرو، یہ کوئی اور نہیں ہے، کوئی ہماری بہن ہے، کوئی ہماری بیٹی ہے، کوئی ہماری بہو ہے، ان تمام نے وہ خرافات مچا رکھی ہے۔ اللہ اللہ، اللہ رحم فرمائے، اللہ کرم فرمائے، اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کلمہ شریف پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، استغفر اللہ العظیم وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔